उम्मत मोहम्मदिया का जो है वो सीजन बड़ा लंबा है और कई सालों तक इस उम्मत को चलना है, इसलिए ये उम्मत अफजल है। नहीं जनाबे वाला, बात निस्बत की है, चूंकि ये उम्मत निस्बत रखती है तमाम नबियों के सरदार से, तो इसलिए फरमाया कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरून बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर व तु'मिनूना बिल्लाह। अल्लाह पर ईमान रखो, खुद भी भलाई करो, दूसरों को भी भलाई का हुक्म दो, खुद भी बुराई से रुको, दूसरों को भी खुद भी बुराई से रुको और दूसरों को भी बुराई से रोको। तुम बेहतरीन उम्मत हो क्योंकि तुम्हें मुस्तफा से ताल्लुक हासिल है। सहाबा हज़रत मूसा के भी बहुत है, सहाबा सरकारे नूह के भी हैं, सहाबा सरकारे ईसा के भी हैं, हवारीन जिनको कहते हैं। लेकिन वकुल्लम वअदल्लाहुल हुस्ना का ताज, मतलब अल्लाह ने 1 2 3 4 5 नहीं, सारे सहाबा से अच्छाई का वादा किया, सारे सहाबा से अच्छाई का वादा। अब अल्लाह तो वादा कर रहा और बंदा कहता है ये ठीक नहीं है, वो ठीक नहीं है। आपसे डिटेल में जाने का वक्त नहीं है, बस इतना ख्याल रखें 1,24,000 कमो बेश जितने हुजूर के साथी हैं वो सब उनकी जूतियां हमारे सरों पर है। इसलिए नहीं कि वो क्या है, इसलिए कि उन्होंने मुस्तफा को देखा है। और सिर्फ देखा नहीं है, देखा तो अबू जहल ने भी था, उन्होंने देखकर उनके रसूल होने की गवाही भी दी है। जब उन्होंने रसूल होने की गवाही दी तो जनाबे वाला उनकी तकरीम और उनकी ताज़ीम हम पर और आप पर लाजिम व वाजिब है। बिरादराने मिल्लत इस्लामिया, जनाबे वाला मैं अभी असर के बाद जिलानी बापू से कह रहा था, कोई गुफ्तगू चली तो मैंने ये कहा कि हजरत सोचने की बात तो ये है, आज की पुश्त बच्चों या आज अगली पुश्त में जनाबे वाला लोग फख्र से कहेंगे हमने अब्दुल रसूल मियां कादरी रहमतुल्लाह अलैह को देखा है। उसकी अगली पुश्त में लोग पूछेंगे कि साहब किसने देखा है, तो लोग कहेंगे फला मोहल्ले में एक बुजुर्ग रहते हैं उन्होंने हजरत को देखा है। तो लोग जाएंगे उनके पास और फख्र के साथ कहेंगे यार देखो तो इन्होंने हजरत को देखा है। कोई हमारे और आपके घर खानदान के बुजुर्गों में से किसी से मुलाकात कर ले तो लोग फख्र से कहते हैं कि साहब फला ने फला बुजुर्ग को देखा है। तो जिसने मुस्तफा जान रहमत के हुस्ने पाक को देखा हो, वो दुहा जैसे रुखसार को देखा हो, उस सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन की बातें कहां तक की जा सकती हैं। हम तो हुजूर की नालैन का अक्स भी अपने सर का ताज बनाते हैं और कहते हैं जो सर पे रखने को मिल जाए नाले पाके हुजूर तो कहेंगे कि ताजदार हम भी हैं। जब हम अहले सुन्नत हुजूर के शहर के कंकरों का भी एहतराम करते हैं, हुजूर के शहर के जानवरों का भी एहतराम करते हैं, तो फिर मुस्तफा जान रहमत अलैहिस्सलातु व तस्लीम के साथियों के मकाम की बात तो बहुत बुलंदो बाला है। खैर मैंने फजीलत सहाबा पर तकरीर नहीं करनी, मैं सिर्फ इतना कह रहा हूँ साथी और भी नबियों के थे मगर जनाबे वाला जानिसारों की शान और थी। मूसा के साथियों का मामला यह है मन्नो सलवा आता है, जन्नत से खाना आता है, खाते हैं। मूसा अलैहिस्सलाम उन्हें बनी इसराइल से बचाते हैं, मूसा अलैहिस्सलाम उनके लिए रास्ता बनाते हैं पानी में समंदर में। जनाबे वाला आप सुने कुरान की तफसीर में लिखा है मूसा अलैहिस्सलाम उनके लिए समंदर में रास्ते बनाते हैं, मूसा अलैहिस्सलाम उनके लिए समंदर में पानी की दीवारें बनाते हैं, मूसा अलैहिस्सलाम उनके लिए पानी की दीवारों में जनाबे वाला खिड़कियां बना रोशनदान बनाते हैं, मूसा अलैहिस्सलाम उनके लिए पत्थरों से पानी निकालते हैं। मूसा ने उनके लिए क्या क्या नहीं किया, मगर जब मूसा ने कहा अपने साथियों से चलो कौम इमालका से लड़ते हैं तो पूछो आप इस साहब से, उन्होंने कहा फज़हब अंत व रब्बुका फक़ातिला इन्ना हाहुना क़ाइदून, आप और आपका रब जाए हम तो यहाँ बैठे। जन्नत का महल खाने वाले कह रहे आप और आपका रब जाके क़िताल करो, हम तो यहाँ बैठे रहेंगे। मगर मुस्तफा वालों की शान ये पेट पर पत्थर बंधे हैं, पेट पीठ से लगा हुआ भूख की वजह से, मुद्दत गुजर गई खाने को कुछ मिला नहीं। एक खजूर की गुठली सुबह खाई जाती है, इफ्तार में उसी को चूस कर दिल को तसल्ली दी जाती है। पेट पर पत्थर बंधे हुए 6 तलवारें लेकर 8 घोड़े लेकर बदर के मैदान में उतर गए। यहूदियों ने कहा किसका मुंह देखने आए हो, 1000 के लश्कर जन्नार से तुम 300
کیا، نہ خنجر پر نہ بھالے پر بھروسہ ہے تو اس سادی سی کالی کملی والے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، تاجدار ختم نبوت۔ برادران ملت اسلامیہ، یہ صحابہ ہیں۔ بہرحال میں کسی کی صحابی کی تنقیص نہیں کر رہا، مگر یہ بابانگے تو حل کہتا ہوں، اس نیل گگن میں، اس فرش زمین نے عاشق بہت دیکھے ہوں گے، مگر ایسے جانثار نہیں دیکھے جیسے جانثار اللہ نے محمد عربی کو عطا فرمائے تھے، اللہ نے حضور کو جیسے صحابہ دیے تھے۔ اور جماعت کے لوگ رشک کرتے ہیں، کاش ہمیں صدیق اکبر کی ٹیم کا کوئی ایسا ملا ہوتا تو ہم بھی اپنے مقدر پر رشک کرتے۔ خیر فرق بہت ہے، میں نے صرف اتنا کہنا ہے، ساتھی تو اور بھی نبیوں کے تھے، مگر رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کا تاج اللہ نے مصطفیٰ جان رحمت کے ساتھیوں کو عطا فرمایا۔ کیوں دیا؟ اس لیے کہ یہ نہ دیکھا جائے کہ کس کی عمر کتنی ہے، ہاں، یہ نہ دیکھا جائے کہ کس کا عمل کتنا ہے۔ اگر عمل دیکھتے تو پہلے کے نبیوں کی امتوں میں جو ان کے صحابہ تھے، ان کی تو 600 سال، 700 سال، 800 سال عمر، 800 سال عمر رکھنے والا ایک طرف، اور 40 سال، اور 40 سال تو بڑی چیز ہو گئی۔ ایک بندہ ایک وقت بھی نماز نہ پڑھے، ایمان لایا، حضور کو دیکھا، انتقال کر گیا، صرف اتنا ہی ہوا، صحابی ہے، اس لیے کہ ایمان کی حالت میں حضور سے مل گیا۔ ہاں، دیکھنا بھی شرط نہیں ہے جی، ملاقات ہے۔ اگر دیکھنا شرط ہوتا تو جو لوگ نابینا تھے انہیں صحابی نہیں کہا جاتا، لیکن انہیں کہا جاتا ہے۔ تو ان آنکھوں سے دیکھنا ضروری نہیں، شرف لقاء، ملاقات ہوئی ہو حضور سے، بس حضور سے ملاقات ہو گئی، آپ صحابی، وقت کا غوث اعظم۔ ہاں، 15 سال تک کرخ کے ویرانے میں ایک ایک رات میں پورا قرآن آمین کرتا ہے، مگر کسی صحابی کے قدم کی برابری نہیں کر سکتا۔ کیوں؟ عمل نہیں دیکھنا ہے، پھر کیا دیکھنا ہے؟ نسبت۔ کیا ہے؟ نسبت۔ کتنا بڑا تہجد گزار نہیں پڑتا۔ ایک تھا نا، ایک نوجوان یہودی تھا، مصطفیٰ جان رحمت علیہ السلام و تسلیم سے بڑا بغض رکھتا تھا، اس کا باپ بھی سخت یہودی تھا، مگر جناب یہ الگ بات ہے کہ پیٹھ پیچھے حضور کی برائی دیکھی تھی، مگر ایک دن اس جلوہ والضحیٰ پر نظر پڑ گئی، ایک دن ان کالی زلفوں والوں پر نگاہ پڑی، اللہ اکبر، ہم نے تو دیکھا نہیں، مگر جنہوں نے دیکھا ان کی کیفیت بدلی۔ پیر سرکار سید مہر علی شاہ صاحب گولڑوی جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، سفر حرمین شریفین میں، وادی حمراء ہے، عصر کی نماز کا وقت ہے، عصر کی نماز تھکے ہوئے ہیں، قصر پڑھنی تھی یا حضر پڑھنی تھی، جو بھی پڑھنی تھی، جلدی جلدی میں سنت غیر موقدہ کو ترک کر دیا اور فرض پڑھ کے سو گئے، چونکہ تھکاوٹ بہت تھی، بھلے ہی جان بوجھ کر نہ سوئے ہو، آنکھ لگ گئی، جب آنکھ لگی تو مصطفیٰ جان رحمت کا دیدار ہوا، اور سادات کرام بالخصوص سنے، جناب نسبت کے تقاضے بھی بہت ہوتے ہیں، جب آنکھ بند ہوئی تو سرکار رسالت مآب خود تشریف لائے، پیر مہر علی نے حضور کو دیکھا اور حضور نے پلٹ کر کہا، مہر علی مجھے دیکھنے کا اشتیاق رکھتے ہو اور میری سنتوں کو چھوڑتے ہو؟ اللہ اکبر، اتنا کہنا تھا کہ مہر علی سرکار کی آنکھ کھلی، مگر چونکہ ابھی تازہ حسن دیکھا تھا، اب عکاسی کرنے پر آئے تو کہنے لگے، اس صورت میں جان آکھا کہ جانے جہاں، جناب پوری عکاسی پورے کلام میں کی، اور کلام میں ساری عکاسی، پورا کلام پنجابی میں لکھنے کے بعد آخر میں کہا، کتھے مہر علی، کتھے تیری سان، گستاخ رکھیا کتھے جاؤ۔ ہاں، یہ پورا کلام آج سکھ متران دی ودیری، یہ اس پس منظر میں لکھا ہوا، حضور کو دیکھ کے لکھا ہے، حضور کو دیکھ کے لکھا ہے۔ بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جو حضور کا تصور کر کے لکھتے ہیں، بعض ایسے ہوتے ہیں جو حضور کو دیکھ کے لکھتے ہیں۔ حضور کو دیکھ کے لکھنے والے حسان ابن ثابت دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ۔ حضور کو دیکھ کے لکھنے والے، جناب والا لکھنے پر بہت کچھ لکھا
लिखा मैं सादी को पढ़ूंगा तो बलगल उला भी कमाल ही कशफत दुजा भी जमाल ही हसनत जमील खिसाल ही सल्लू अलैहि वाली। कभी आप जामी को पढ़ेंगे तनम फरसूद जा पारा से हिजरा या रसूल अल्लाह। आप पढ़ेंगे मेरे अली को तो कहेंगे क्यों दिलड़ी उदास घनेरी है, आखिर क्या वजह है। देखने वाले देखते हैं तो जनाब अपनी आंखों से तो नहीं अपने दिल से भी अगर किसी ने देख लिया तो फिर उस सूरत मुबारक की अक्कासी करने के लिए कलम उठाते हैं और फिर हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम के हुस्न की अक्कासी करते। लंबी दास्तान है, हुस्न मुस्तफा पर बात चलेगी, बात लंबी होगी।